Bismillahirrahmanirrahim. Respectable viewers, I hope you all will be right by the grace of Almighty Allah. मोअज़्ज़ज़ सामीन, आज टॉप 15 ह्यूमन्स मिस्टेक की बात करेंगे जो यूजुअली इंसान से होती रहती हैं। नंबर 1, इंसान इस ख्याल में मगन रहता है कि जवानी और तंदुरुस्ती हमेशा रहेगी और उस ख्याल में रहकर वो अपने मकासद के लिए, अपने एम्स के लिए तगदो नहीं करता। दूसरे नंबर पर मुसीबतों में बेसब्रा होकर चीखो पुकार करता है, जबकि कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद है, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, मदद हासिल करो नमाज से और सब्र से। इंसान की तीसरी मिस्टेक है अपनी अक्ल को सबसे बढ़कर समझना, यानी जो उसकी अक्ल में बात समझ आ जाए वो उसको ही अटल फैसला समझता है, जबकि ज़्यादातर अक्ल इंसान को फरेब में डालती है, धोखे में डालती है। अक्ल की बात ही उसके लिए हकीकत नहीं होती, उसके लिए बेहतर नहीं होती। इसी तरह इंसान की चौथी मिस्टेक अपने दुश्मन को हकीर या कमतर समझना, यानी इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका नफ्स है। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसकी ज़ात है, फिर उसके बाद उसका दुश्मन शैतान है। यानी जो इंसान अपने नफ्स पर काबू पा लेता है वो शैतान के मकर व फरेब से बच जाता है। नंबर 5, इंसान अपनी राय पर तो अमल करता है, दूसरों की ओपिनियन को, दूसरों की राय को इग्नोर करता है, जबकि इंसान दूसरों की राय पर ही अमल करके अपनी ज़िंदगी को बेहतर संवार सकता है। इंसान जब अपनी तस्वीर देखता है तो उसे अच्छी नहीं लगती, और जब दूसरे उसकी तस्वीर को देखते हैं तो वो दूसरे ही उसको सही बता सकते हैं कि आप में कौन सी मिस्टेक है, आप में कौन सी खामी है। तो दूसरों की राय को अहमियत देना चाहिए। नंबर 6, फजूल का खुश होना, अपने मकासद के लिए, ज़रिए माश के लिए तगदो न करना। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ऐसे देखने में बहुत से हज़रात देखे हैं जो खुश व खुर्म नज़र आते हैं, जो खुश रहते हैं, लेकिन उनसे पूछा जाए आप क्या करते हो, वो कहते हैं कि हम कोई काम नहीं करते, हम जॉब की तलाश में निकले हुए हैं। अगर कोई जॉब आपकी नज़र में हो तो ज़रूर हमें इन्फॉर्म कीजिएगा। तो ऐसे में ये उनके लिए है, फजूल का खुश होते हैं और अपने मकासद के लिए, ज़रिए माश के लिए तगदो नहीं करते, कोशिश नहीं करते। ये भी इंसान की गलती है। नंबर 7, किसी बुरे शख्स को या धोखा देने वाले शख्स को आज़माने के बाद उसके मकर व फरेब में फंस जाना। यानी कोई शख्स किसी को आज़मा चुका है कि वो शख्स अपने दोस्तों को धोखा देता है, नुकसान देता है, फरेब में डालता है, तो उसको आज़माने के बाद भी उस धोखेबाज शख्स के मकर व फरेब में फंस जाते हैं। ये भी इंसान की गलती है। नंबर 8, अपना राज किसी को बताकर कहना कि इसे पोशीदा रखना, ये राज है। पहले तो अपना राज बताना ये मिस्टेक है, फिर राज बताकर ये कहना कि इसको पोशीदा रखना। वो ये समझता है जिसको पोशीदा रखने की बात कर रहा है इसको पोशीदा नहीं बल्कि इसको आया करना चाहिए। तो ये इंसान गलती करता है, अपने राज, अपने भेद दूसरों को बताता है। नंबर 9, बीमारी को मामूली समझकर इलाज न करना। बीमारी शुरू में हल्की होती है, उसको मामूली समझकर इंसान इग्नोर कर देता है कि चलो ठीक हो जाएगी, पर वो इलाज नहीं करता, वो बीमारी बढ़ती रहती है, फिर बाद में जाकर उसे बहुत दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। नंबर 10, आमदनी से ज़्यादा खर्च करना। आमदनी कम है और आमदनी से ज़्यादा खर्च करता है तो वो इंसान कभी नहीं तरक्की कर सकता। लिहाजा इंसान को अपनी आमदनी के मुताबिक ही खर्च करना चाहिए। इस्लाम
ہمیں میانہ روی کا درس دیتا ہے۔ نمبر 11، لوگوں کی تکلیف میں، لوگوں کے دکھ درد میں شریک نہ ہونا، اور پھر دوسروں سے امید کرنا، پھر دوسروں سے توقع کرنا کہ یہ لوگ میرے دکھوں کا مداوع کریں، میرے ساتھ مشکل میں کام آئیں، یہ بھی انسان کی غلطی ہے۔ آپ جب کسی دوسروں کے دکھوں کا مداوع کریں گے، آپ جب کسی دوسرے کی تکلیف کو دور کریں گے تو کوئی کل آپ کی بھی تکلیف کو دور کرنے آئے گا۔ نمبر 12، کسی سے ایک دو ملاقات میں ہی دوسروں کی نسبت اچھی یا بری رائے قائم کرنا، یعنی آپ نے کسی سے کوئی نئی دوستی ہوئی، آپ کی کسی کی وجہ سے سلام دعا ہوئی، ابھی ریلیشن شروع ہوا، ایک دو ملاقات پر ہی آپ نے اس کے لیے اچھی یا بری رائے قائم کر لی، تو یہ اچھا نہیں ہے۔ ابھی آپ اس کو جانچیں پرکھیں، اپنا تعلق بنائیں، ایک اچھا خاصا وقت گزارنے کے بعد ایک دوسرے کو سمجھنے کے بعد آپ اس کی تعریف کر سکتے ہیں، آپ اس کی اچھی بری رائے اس کے لیے قائم کر سکتے ہیں۔ ایک دو ہی ملاقات میں دوسروں کی نسبت رائے قائم کرنا یہ کامیاب انسان کی علامت نہیں ہے۔ نمبر 13، والدین کی خدمت نہ کرنا اور اپنی اولاد سے امید کرنا کہ میری اولاد میری خدمت کرے، ایسا نہیں۔ آپ اپنے والدین کی خدمت کریں گے تو آپ کی اولاد بھی آپ کی خدمت کرے گی، پھر آپ اپنی اولاد سے اپنی خدمت کی امید کر سکتے ہیں۔ نمبر 14، کسی کام کو ادھورا چھوڑ دینا کہ بعد میں کر لیں گے، اور یہ بھی انسان کی غلطی ہے۔ انسان جس کام کو شروع کرے اس کو کمپلیٹ کر کے چھوڑے، اس کو پائے تکمیل تک پہنچا کر چھوڑے کہ بعد میں کر لیں گے۔ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں کہ کل آپ زندہ ہوں یا نہ ہوں، بیکاز ڈیتھ کیپس نو کیلنڈر، اس لیے آپ آج کا کام کل پر مت چھوڑیں، جو آج کا آپ کا کام ہے اس کو آج ہی کمپلیٹ کریں، کل پر مت چھوڑیں۔ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں جس کا نام ہے شیخ سعدی رحمۃ اللہ، وہ فرماتے ہیں، مکن تکیہ عمر بر نا پیدار، اس ہمیشہ نہ رہنے والی زندگی کا بھروسہ نہیں کر، اس لیے کہ زندگی کا کوئی وقت نہیں، کسی بھی وقت یہ آپ کی زندگی کی شام ہو سکتی ہے۔ ڈیتھ کیپس نو کیلنڈر۔ نمبر 15، ہر کسی سے برا کرنا، ہر کسی سے دھوکہ کرنا، ہر کسی کو نقصان پہنچانا، دوسروں کے لیے برا سوچنا، دوسروں کے لیے بری رائے قائم کرنا، دوسروں کے ساتھ بھلائی نہ کرنا، پھر اپنے لیے امید کرنا کہ لوگ میرے ساتھ بھلا کریں، لوگ میری عزت کریں، لوگ میرے ساتھ اچھا کریں، لوگ میرا تعاون کریں، لوگ میرا ساتھ دیں، یہ بھی انسان کی غلطی ہے۔ معزز سامعین، آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹاپ 15 ہیومنز مسٹیک جو آپ حضرات کے سامنے بیان کی گئی، جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی، آپ کو سمجھ آ چکی ہوں گی۔ آپ خود بھی اصلاح کریں اور اپنے دوستوں کی بھی اصلاح کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ان کے دکھوں کا مداوع کرنے کی اور ان کے ساتھ بھلائی کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا